चाल चल रही है। ये तुट्टी साइकिल जो है ना, बाबू साइकिल टैक्सी, जिसके पहिए घिसे गए, रिम बैंड हो गया और जिसके ऊपर सीट फंस के बैठती ना, वो खुल के गिर गई। दोनों काम बैठे हुए हैं, सीढ़ी नहीं है उनके पास, बंबू के ऊपर बैठे हुए। कहाँ का तकलीफ हो रही है उनको? अल्लाह हुआ। तो उनको भी आया हमारे पास। तीनों उनसे अलायंस हो रहा है। और एक यतीम बच्चा फिर रहा ना, यतीम बच्चा और उसकी बहन फिर रहे को पूछ रहे हैं 4 साल से, और तुम जेल में भी जाके रह गया है। नाम नहीं बोला यार। सुनो, उनको भी जाएंगा वो। अभी नो इनकी अंदर से अंडरस्टैंडिंग हो गई, तुम मेरे साले मैं तुम्हारा बहन भाई बोली, ऐसी बात हो गई। तो उनको भी जाएंगे। और हो सकता है कि और कोई जमात आएगी उनके देश में, या हमारा वोट लेंगी और जाके उनके गोद में डालेंगे। तो मैं आप लोगों को एक बात बताना चाह रहा हूं कि ये ऐसे हालात में जहां जिस शैतान की जेरे क़यादत के दौर में उसकी नाक के नीचे, उसकी ठुड्डी के नीचे हजारों लाशें गिरी सो है, खून की नदियां बही सो है, वैसे शख्स को हम वज़ारत उज़्मा पर बैठने नहीं देना। हर गली, हर चप्पा, हर नुक्कड़, हर घरे घर जाना है। एक बेचैनी है, एक दीवानापन है, एक जुनूनीपन है, एक अजीब दुनिया का काम हो रहा है। हम सब तमाम लोगों को मिलकर ये बेचैनी में शामिल होना है, ये दीवानगी में शामिल होना है, हमारी जुस्तजू को बढ़ाना है। और मुल्क में जो बर्बादी हो रही है, सेक्युलरिज्म का जो जनाजा निकल रहा है, शरीयत का खतरे में, जो शरीयत जो खतरे में है और हमारा मुस्तकबिल जो खतरे में है, वो तमाम चीजों को हमको बचाना है। और हमको बचाने के लिए हमारी जमात कौन सी है? हमारी जमात कौन सी है? एक ही जमात है ना? एक ही जमात है, बेशक 2 3 4 तो नहीं है। तो एक जमात के नीचे पूरी आवाम। अगर हम पूरे एक जमात के नीचे आ गए, अगर हम पूरे मिलके एक खाद के नीचे आ गए, एक सदर मोहतरम के हाथ के ताबे आ गए, नकीब मिल्लत हमारे सदर, बोलो नकीब मिल्लत हमारे सदर, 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 बेहतरीन मुस्तकबिल हमारा होने वाला है। अगर हम नकीब मिल्लत की क़यादत को समझे, अगर हम उनको हमारा सदर माने, दिल से, जान से, ईमान से, इस्लाम से, शरई तौर से, हर तरीके से हमको हमारी जमात को मजबूत करना है। 65 साल से हमारे साथ नाइंसाफी हुई और हम बेवकूफ बने, बेवकूफ बनाते गए, हम बेवकूफ बनते गए। बाप की जागीर समझे, हमारे वोटों को इस्तेमाल करे और हमको गुलामी में रखते गए। मगर अब का नौजवान ये बात को समझ गया। आज का नौजवान बेवकूफ बनने वाला नहीं है। आप बेवकूफ बनने वाले हैं? अब आओ सामने। निर्मल का नौजवान भी हल्लाक में जबान रखता है। यहाँ पे आपके महबूब खायद 40 दिन का चिल्ला बैठे थे, 40 दिन जेल में रखकर उनको तकलीफें दी गई थी। यही सरजमीन है और यहीं से आपके महबूब खायद सारी दुनिया में मशहूर हुए ना हुए? कुछ तो खास बात है निर्मल में, कुछ तो खास बात है। हिंदुस्तान की 29 रियासतों में कई हजार सिटी से, कई हजार डिस्ट्रिक्ट से, कहीं से हमारे खायद मशहूर नहीं हुए। कहां से मशहूर हुए? तो निर्मल की नाक तो रखना है, यहाँ के एक एक उम्मीदवार को जिताना और इत्तेहाद का मुजाहरा देना और सारी दुनिया ये जान जाए कि यहाँ से महबूब खायद 40 दिन अंदर थे। तो यहाँ का एक एक नौजवान वो तकलीफों के मंजर को देखा है, वो बर्बादी को देखा है, वो जुल्म सितम को देखा है खानों के। तो तुम्हारा वोट भी 40 वोट के बराबर होना चाहिए। 40 दिन तुम्हारे खायद अंदर थे तो 40 वोट तुम्हारे बाहर जाना उनके नाम पर। बोलो 40 वोटों में तैयार करेंगे? आप तो अपना एक ही वोट डालेंगे, फिर अख्तर फारूकी को क्या हो गया 40 वोट डालो बोल रहे। मेरा बोलने का मतलब ये है कि मैं आपको 40 वोट डालो नहीं बोल रहा हूं, मैं आपको अपना एक वोट और 39 वोटों को तैयार करो, 39 वोटर्स को तैयार करो और 40 वोटर के काफिले लेकर बुतों में जाना और यहां पर इब्राहिम साहब के हक में
آپ کا ووٹ ڈالنا, ان کو کامیاب کرنا. آپ ان کو مت دیکھیے, جماعت کو دیکھیے. ان کو مت دیکھیے افضل ابراہیم صاحب, اور ان کو مت دیکھیے جماعت کے صدر کو دیکھیے. یہ ہماری متحد ہونے کا, ہمارے منظم ہونے کا ایک بہترین پیش کرنا ہے نقیب ملت کو. اگر آپ تمام لوگ اتحاد سے رہیں گے, آپ تمام لوگ اس بات کو سمجھیں گے کہ یہاں سے کارپوریٹر کو جتانا لگ بھگ 2 روز کے بعد کارپوریٹر جیتیں گا. کیا تاریخ ہے؟ 30. پھر اگلی 30 کو کیا ہے معلوم نا؟ کیا ہے؟ MLA کے الیکشن ہے. اگر آپ جتائیں گے تو یہ کارپوریٹرز میں سے MLA پیدا ہوں گا انشاءاللہ تعالی. آپ کے یہ کامیابی سے, آپ کے یہ اتحاد کے مظاہرے سے نقیب ملت اس بات کا فیصلہ کریں گے کہ نرمل کا نوجوان اتحاد پیش کر چکا ہے. نرمل کا نوجوان اس بات کو سمجھ گیا ہے, دشمنوں کے سیاسی جھانسوں میں آنے والا نہیں ہے. یہاں کا نوجوان, ایک نوجوان 40 کے برابر ہے نہیں ہے؟ 40 کے برابر. ارے جی, تو میری آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے جو بشت پردہ بیٹھ کر سن رہی میری عزت دار ماں بہنوں, آپ تمام لوگوں سے مخاطب ہو, اپنے گھر کے نونہالوں کو مجلس کے ووٹ ڈالنے کے لیے 30 تاریخ کے دن یہاں سے بھجائیے. بتوں پہ ایک میلہ لگائیے, گھر سے قافلے لے کر نکلیجیے, دوست احباب رشتہ دار پڑوسی ہر ایک کو لے کر جائیے اور افضل ابراہیم کے حق میں ووٹ دیجیے اور اپنے اتحاد کا مظاہرہ کریے. آپ کو افضل ابراہیم کو جتانا ہے. دنیا چاہے ادھر کی ادھر ہو جاؤ, اور الیکشن سے پہلے 2 رات میں کیا ہوتا ہے؟ پیسے بٹے جاتے, ایمان کا سودا ہوتا ہے. وہ پیسے نہیں ہے, کتے کا گو ہے, وہ پیسے نہیں ہے. جو لوگ اپنی قوم اور ملت کا سودا کر کے 4 روپے گھر کو لے کے جاتے ہیں, وہ پیسہ کبھی ان کے اچھے کام میں نہیں آتا. بیماریوں میں جاتا ہے, ہاسپٹل کے بلوں میں جاتا ہے, تکلیفوں میں جاتا ہے. وہ حرام نہیں ہے, اکبر حرام ہے جو قوم اور ملت کا سودا کرنا. آج ملک کے ایسے کشمکش کے حالات چل رہے ہیں, چاروں طرف بربادی ہو رہی. تمہارا کلمہ کو بھائی بے موت مارا گیا ہزاروں کی بھیڑ میں, اور تم فرقہ پرست طاقتوں کو اقتدار میں لانے کے لیے اپنا ایمان بیچ رہے ہیں اور اپنی جماعت اپنے بھائی کو چھوڑ کر ہرانے کے لیے ان کی طرف جا رہے ہیں. ارے لعنت ایسی زندگی کے اوپر. ایسی زندگی سے اچھا تو پٹریوں پہ لیٹ جانا. اللہ تو موت دے دے, اسی سوچ کو دے بولنا اللہ موت بھی نہیں دیں گا اور ہدایت دے دیں گا تم کو. بولو ہدایت زندہ باد, اسلام زندہ باد, نقیب ملت زندہ باد, افضل ابراہیم زندہ باد. جتانا ہم کو افضل ہے, زندہ باد. 2 روز میں کچھ بھی کریں گے, کیا بھی کریں گے, دنیا ادھر کی ادھر کریں گے. یہ بات مجلس کی ہے, یہ بات قوم کی ہے, یہ ہمارے عزم کی ہے, ہماری عزت کی بات ہے. ہم اس کو ایسا جانے نہیں دیں گے. بات یہاں پہ افضل ابراہیم کی نہیں ہے, بات یہاں ہمارے وجود کی ہے, بات یہاں پر افضل ابراہیم کی کامیابی کی نہیں ہے, بات ہمارے ملک کی ہے, ہمارے سیکولرزم کی ہے, ہماری شریعت کی ہے, نقیب ملت کی ہے, اور ہماری سوچ ہے ہندوستان کے 25 کروڑ غیور مسلمان کو قیادت کرنا اور ان کو ایک پلیٹ فارم پر لانا, ایک صدر محترم کے ہاتھ کے نیچے لانا, ایک صدر محترم کے تابع رکھنا پورے ہندوستان کے 25 کروڑ غیور مسلمانوں کو. اس کے بعد کیا ہوگا؟ ہندوستان کے 29 ریاستوں میں کوئی بھی ملکلال حکومت منڈی سے الائنس کرے بغیر نہیں بنا سکتا. یہ ہمارا مقصد ہے. بولو ہمارا مقصد زندہ باد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ ہم سب کو ہدایت دے. اللہ نماز کو پابندی سے پڑھنے کی, قرآن کو معنوں سے پڑھنے کی اور آمین بولنے کی. اللہ ہمارے دن دگنی رات چوگنی ترقی کے معاملے فرما. جماعت کو مضبوط کرنے کی سوچ دے. ایک ایک بچے کے دل میں اللہ جماعت کی محبت ڈال دے. ہر گھر منڈلیز کر دے, گھر گھر منڈلیز کر دے, گھر بھر کے منڈلیز کر دے, شہر بھر کے منڈلیز کر دے, ملک بھر کے منڈلیز کر دے. اللہ فرقہ پرست طاقتوں کی پھٹ جائے منڈلیز کے نام سے, ایسا کر دے. اللہ آپ کے خزانوں میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. اللہ ہم دعا کرتے کھلے آسمان کے نیچے افضل ابراہیم کی کامیابی کے لیے. اللہ یہاں کی وارڈ نمبر 32
वार्ड नंबर 31 के लोगों में ऐसा इत्तेहाद दे दे अल्लाह कि मंडलिस के हक में हाथ उठे वोट डालने के लिए। और यहाँ पे पतंग कौन से नंबर पे आए? 4 नंबर में क्या होता मालूम ना? चौवा होता। एक चौवा घुमो, पूरे छक्कों को बिठा दो। एक चौवा घुमो, पूरे छक्कों को बिठा दो। एक चौवे में क्या होता मालूम? एक चौवे में कामयाबी होती। और हमारी कामयाबी क्या है? पतंग है। हम जमीन पे, सोच हमारी आसमान पे। ये क़यादत है मंडलिस की। और दुश्मनों को क्या करना मालूम ना? सामने तेज मांझा रहता, कैसा काटना दुश्मनों को? हाथ में से काटना, ऐसी खींच मारना, खींच मारते मारते दूर तक चले जाना। दुश्मन जिंदगी भर के से पतंग पिलाना भूल जाना। बोलो पतंग जिंदाबाद, बोलो मांझा जिंदाबाद। और कौम को मुत्तहिद करने के लिए क्या करना है? तो अभी क्या करें, गौर करें आप लोग। चरख में दस्ती मारते ना, ऐसा दस्ती मार के कौम को मुत्तहिद करना। मारो दस्ती, मारो दस्ती, मारो दस्ती मारो। और मांझे से फिरका फरता खातिमा करो, पतंग को वोट दो और हमारे नौजवान को कामयाब कर दो। वाखिर दवाना अल्हम्दुलिल्लाह।